अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सियासी तौर पे मुल्क बिल्कुल अदम इस्तेहकाम का शिकार हो चुका है और डॉलर आसमां पे पहुंच गया है। महंगाई जो है वो भी आसमान से बातें करने लगी है, लेकिन हुक्मरान तबका जो है, जो अशराफिया है, वो अब भी अपना इक़्तिदार बचाने के लिए ओछे हथकंडों पे उतर आए हैं। सियासी मंडियां जो हैं वो लग चुकी हैं। एक एक रुकन की कीमत जो है वो 25-25 करोड़ सुनने में आ रही है। मीडिया में तो यही बातें गर्दिश कर रही हैं कि इस वक्त अभी जो बलदियाती सूबाई इलेक्शन हुए हैं, बाई इलेक्शन, उसमें 15 सीटें जो कि थोड़ी चाहिए थी पीटीआई को, जो 15 मिली हैं। तो अब नून लीग जो है वो पंजाब से जाता हुआ इक़्तिदार देख कर लाहौर में वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो एमपीएज हैं उनको ख़रीदने की कोशिश कर रही है। ये बातें जो मीडिया में अभी चली हैं, और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और उन्होंने यही ब्लेम लगाया है कि अता तारड़ जो है वो मुख्तलिफ एमपीएज को कॉल करके और उनसे सौदेबाजी कर रहा है और उन वफादारियाँ तब्दील करने की, कि आप हमें वोट ना दें, आप बैरून मुल्क चले जाएं या उस दिन आप गायब हो जाएं जिस दिन इलेक्शन होना है। 22 तारीख को इलेक्शन है सूबाई गवर्नमेंट पंजाब का। उसमें परवेज़ इलाही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं और हमज़ा शहबाज साहब जो हैं वो नून लीग की तरफ से उम्मीदवार हैं। तो अब देखना यह है कि किस हद तक नून लीग कामयाब होती है और किस हद तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कामयाब होती है अपना इक़्तिदार अपना वज़ीर आला बनाने में, और नून लीग अपना इक़्तिदार बचाने में। मरकज़ में हुकूमत मुस्लिम लीग नवाज़ की है अब भी, लेकिन अवाम जो है वो आप सब जानते हैं कि इस वक्त क्या पोजीशन है, और कहीं भी कोई संजीदगी हुकूमती लेवल पे हमें देखने को नहीं मिलती कि उन्होंने डॉलर रेट कंट्रोल किया हो या महंगाई को कंट्रोल किया हो या बाकी जितने भी इस वक्त इंडिकेटर शो हो रहे हैं मुआशी। तो वो लगता यही है कि मुल्क तेज़ी से डिफ़ॉल्ट की तरफ जो है वो जा रहा है। अब ज़रूरत इस बात की है कि ये जो सियासी मंडियाँ या बोलियाँ लगाई जा रही हैं, इससे हटकर अफ़ाम व तफ़हीम के साथ किसी को अगर वाज़ेह बरतरी है तो उस बरतरी को तस्लीम करके उसको हुकूमत बनाने दी जाए। लेकिन लगता यही है कि ये सियासी बौने जो हैं वो अपनी गुज़श्ता हरकत जो हैं उनसे भी उन्होंने कुछ नहीं सीखा। अवाम ने किस तरीके से रद्द-ए-अमल दिया जब अदम एतमाद तहरीक के सबब मरकज़ में और सूबा पंजाब में हुकूमत तब्दील कर दी गई इमरान खान साहब की, और अब फिर वही गलती जो है वो दोहराने जा रहे हैं। और पंजाब में वाज़ेह अक्सरियत और मैंडेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास इस वक्त है, लेकिन उनके जो मेंबरान पार्लियामेंट हैं उनकी वफादारियाँ तब्दील करने के लिए ज़ोर भी डाला जा रहा है, प्रेशर भी डाला जा रहा है और ख़रीदने की भी कोशिश की जा रही है। जो ब्लेम अभी तक जो बात हमारे सामने आई है, उन्होंने जो अभी तक मीडिया पे चंद केसेस जो रिपोर्ट हुए हैं, तो अब सोचना यही है और देखना यही है। हम तो देख ही सकते हैं कि 22 को होता क्या है, लेकिन अगर नून लीग कामयाब हो जाती है तो ये एक गलत रवायत जो है सियासत में आ जाएगी। इस तरीके से तो कोई भी दुश्मन मुल्क जो अपना एजेंडा पाकिस्तान में मुसल्लत करना चाहता है वो चंद एमपीएज या एमएनएज ख़रीद कर हुकूमतें गिरा भी सकते हैं और हुकूमतें बना भी सकते हैं। तो ये रजीम चेंज या मुल्क में हुकूमत चेंज करना तो ये कोई बड़ा मसला नहीं होगा। और दूसरा इसका पहलू ये भी है कि कोई भी एम पी ए 5-7 करोड़ या 2-4 करोड़ रुपया लगा के एम पी ए बन जाएगा और वहाँ जाके अपनी वफादारियाँ बेचेगा, वहाँ से 25-30 करोड़ लेके उसके बाद बेशक उसको रिज़ाइन देना पड़े या अपनी सीट से हाथ धोना पड़े, लेकिन यह है कि वो एक बिज़नेस तो बन जाएगा। तो ये एक फेयर जो एक तरह की जमहूरियत है वो हमें देखने को नहीं मिलती। एक गलत ट्रेंड जो है वो सियासत में जन्म ले रहा है, और इस चीज़ को जितना ही इसकी हौसला शिकनी की जाए, हमारी मुअज़्ज़ज़ अदलिया इसमें अपना रोल जितना अदा कर ले, या हमारी जमहूरी कुव्वतें जो हैं, जो सियासी लीडरान हैं, वो होश के नाखन लें और
یہ جو ممبران کی خرید و فروخت ہے یا ہارس ٹریڈنگ جو ہے، اس کی جتنی زیادہ حوصلہ شکنی کی جائے اتنا زیادہ ملک کے بھی مفاد میں ہے اور پارٹیوں کے بھی مفاد میں ہے۔ آج اگر ایک پارٹی خرید رہی ہے تو کل دوسری پارٹی خریدے گی، اور یہی خرید و فروخت جو ہے وہ الٹیمیٹلی ملک کے نقصان میں ہے، اور ملک پہلے ہی ڈیفالٹ کی بالکل ایک باؤنڈری پہ کھڑا ہے۔ ڈالر جو ہے یہ کبھی نہیں ہم نے دیکھا کہ صرف 3 دن میں جو اس کا ریٹ تھا وہ اب 225 پہ آج میرے خیال میں ٹریڈ جو ہے وہ بند ہوئی ہے۔ تو یہ بڑے الارمنگ سچویشن ہے۔ اس سے نکلنے کے لیے ان کو منظم ہونے کی ضرورت ہے، اور سیاسی عدم استحکام جو ہے اس میں تھوڑا ٹھہراؤ لانے کی ضرورت ہے، مل بیٹھ کر سوچنے کی ضرورت ہے، اس ملک کے لیے سوچنے کی ضرورت ہے کہ یہ کس سائیڈ پہ چل پڑے ہیں۔ تو عمران خان صاحب کی جو ابھی ڈیمانڈ ہے وہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہے، کہ فوراً یہ اسمبلیاں تحلیل کی جائیں اور نگران سیٹ اپ بنے، اور اس کے بعد الیکشن ہوں، اور الیکشن کے بعد جس کو مینڈیٹ ملے فریش تازہ تو وہ آنے والے 5 سالوں کے لیے پالیسی بنائے۔ لیکن متحدہ جو ابھی پی ٹی ایم ہے وہ نہیں چاہتی کہ الیکشن ابھی قبل از وقت ہوں، وہ اقتدار کو چھوڑنا نہیں چاہتی۔ اقتدار چھوڑنے کے پیچھے بھی بہت سی چیزیں ہیں، کہ نیب کے کیسز ہیں یا باقی اور بہت سے جو عمران خان صاحب بھی کہتے ہیں کہ این آر او کے لیے یہ آئے ہیں۔ تو بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن ملک جو ہے وہ اس کی سمت جو ہے وہ چینج ہو چکی ہے۔ جو تیزی سے ترقی کی طرف جا رہا تھا وہ اب ڈاؤن ہونا شروع ہو گیا ہے، اور تمام جو معاشی اشاریے ہیں وہ اب ڈاؤن ہوتے نظر آتے ہیں۔ ڈالر کا ریٹ زیادہ ہو گیا، مہنگائی بہت زیادہ بڑھ گئی۔ تو یہ سوچنے کی بات ہے کہ یہ اب مزید اگر 4 مہینے یا 6 مہینے یا 1 سال حکومت رہتی ہے تو جس تیزی سے ڈالر کا ریٹ اوپر جا رہی ہے تو 300-400 پہ جا کے بریک لگائے گا، اور جیسے ہی ڈالر اوپر جائے گا تو مہنگائی کا ایک طوفان آئے گا، جو عام بندہ جو ہے وہ اس چکی میں پس جائے گا۔ ابھی رونا تو یہ بجلی کے بل دیکھ کے اوسان خطا ہو جاتے ہیں ایک ایوریج مین یا پور فیملی کے جتنے بھی سربراہان ہیں۔ تو جیسے بجلی کا ریٹ انہوں نے آلموسٹ 30 روپیز پر یونٹ جو ہے وہ بڑھا دیا ہے، ٹوٹل کر دیا ہے۔ اسی طرح فیول پرائسز ہیں یا باقی شیخ خورد و نوش کی آج فی 5 لیٹر پہ 150 روپے یہ فیول اپنا جو آئل ہے گھی کی قیمتوں میں کمی کی ہے، تو وہ میرے خیال میں 20 روپے بھی نہیں بنتے یا 25 روپے بنتے ہیں۔ تو جتنا زیادہ ریٹ ہوا ہے اس حساب سے ریٹ کم تو نہیں ہوا۔ تو یہ سارا معاملہ جو ہے اب دیکھتے ہیں کہ 22 تاریخ کو کیا ہوتا ہے، اور آیا یہ حکومت پرویز الہی کی بن جاتی ہے، پاکستان تحریک انصاف کی بن جاتی ہے، تو پھر عمران خان صاحب کی پالیسی کیا ہوگی؟ وہ بعد میں پھر لانگ مارچ کریں گے، اس وقت تو تمام جو انتظامیہ وہ بھی ان کے ساتھ ہوگی، تو وفاق میں صرف گورنمنٹ رہ جائے گی پی ڈی ایم کی، تو ان کا بھی گورنمنٹ چلانا بڑا مشکل ہوگا۔ لیکن اس کا نقصان یہ ہوگا کہ پہلے ہی سیاسی عدم استحکام ہے، اور اگر پنجاب میں حکومت پاکستان تحریک انصاف کی بن جاتی ہے تو یہ جو سیاسی عدم استحکام ہے اس میں مزید اضافہ ہوگا، اور مزید جو ایک چیز ہے کہ کبھی جلسے، کبھی لانگ مارچ، کبھی مطلب وہ اس طریقے سے ایک جو فیلڈ ملنی ہے کام کرنے کی نون لیگ کو، ان کو بھی نہیں ملے گی، اور یہ مزید تباہی کی طرف ملک جائے گا۔ اب ضرورت اس بات کی ہے، جو جتنے بھی تجزیہ کار ہیں وہ کہتے ہیں یا جن کی سیاست پہ گہری نظر ہے ان کے یہی الفاظ ہیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو، اور فریش مینڈیٹ لے کر جو بھی پارٹی ہے وہ آئندہ کا لائحہ عمل ترتیب دے، اور 5 سال وہ اپنی مدت پوری کرے، اور تاکہ ملک جو ہے وہ بہتری کی طرف جائے۔ یہی حالت رہی تو جو ہم دیکھ رہے ہیں آنے والے چند مہینوں میں نہ ڈالر کنٹرول میں آئے گا، نہ مہنگائی کنٹرول میں آئے گی، نہ ان کے بس میں رہ جائے گا کہ اس کو